اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد दुनिया में रहकर सोचा कब उस पार का आलम क्या होगा दुनिया में रहकर सोचा कब उस पार का आलम क्या होगा महशर वाला मुझ जैसों से बेकार का आलम क्या होगा اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد जब उन गदारों के दर पर शाबान जहां झुक जाते हैं जब उन गदारों के दर पर शाबान जहां झुक जाते हैं सोचो तो जरा मेरे आका के दरबार का आलम क्या होगा اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد والله كحسرة يوسف का जो देखता था वो खो जाता गौराम क्या हसरत था यूसुफ का जो